Welcome back to Economics Learning. Today we discuss causes, need or importance of green revolution for developing countries like Pakistan. तो आज जो हमने जो ग्रीन रेवोल्यूशन है इसकी इम्पोर्टेंस नीड काजेज जो है ना डेवलपिंग कंट्रीज जैसे कि पाकिस्तान है पड़ा ऐसे कंट्रीज़ में क्या है पड़े तो ये आज जो है ना हम डिस्कस करने वाले हैं। तो फर्स्ट में हम देखेंगे पॉपुलेशन ग्रोथ। जो पॉपुलेशन ग्रोथ है इस पर क्या है पड़ा इस ग्रीन रेवोल्यूशन और इसका आपस में क्या रिलेशन है। 50 और 60 की दहाई के जो है ना शुरू में जो है ना आबादी में इजाफे की वजह से ना हकीकी फ़ीका से जो रियल फ़ीका आमदनी है ना और फ़ीका जो फूड थी ना उसकी दस्तयाबी में कमी वाक़ई हुई थी। जब खुराक की पैदावार जो है ना मुश्किल से बढ़ी जबकि आबादी बढ़ी इससे जो है ना मेयार ज़िंदगी बिगड़ गया। इस तरह इजाफी जो है ना खिलाने के लिए जो ज़राअत में जो है ना तकनीकी तरक्की मुतारफ़ कराने की ज़रूरत थी जो कि ग्रीन रिवोल्यूशन ने इसको भी हल कर दिया था। सेकंड पॉइंट है एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट। ग्रीन रिवोल्यूशन ने एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट कैसे कि मौजूद अराजी तेज़ी से बढ़ती हुई लेबर फोर्स लेबर के इस्तेमाल की सुस्त शरह और गवर्नमेंट की तरफ से ज़राअत में काफ़ी सरमायाकारी के लिए जो है ना संजीदा पॉलिसियों की कमी के बायस कुछ जो है ना अंडर डेवलपिंग कंट्रीज़ में खुराक का बहरान बढ़ गया था। मज़ीद ये कि LDC जो है ना उसमें सनअतकारी पर बहुत ज़्यादा ज़ोर दिया जाता है जिसके लिए जो ज़र मुबाला की ज़रूरत होती है। इसके लिए जो इनके पास खुराक की दरामद के लिए जो है ना खातिर खा ज़र मुबाला नहीं था। तो कुदरती आफात जैसे कि खुश्क साली वगैरह ने अक्सर जो LDC जो हैं पड़े लोअर डेवलपिंग कंट्रीज़ जो हैं पड़े उसमें बड़ी मुश्किलात पैदा की हैं। इसलिए जो है ना लोअर डेवलपिंग कंट्रीज़ जो है ना इसकी गवर्नमेंट्स को ज़राई शोबे में पैदावारी सलाहियत जो है ना बढ़ाने के बारे में सोचना चाहिए था। एक गंदम चावल के लिए जो है ना मौजूदाती बीज ईजाद करते मुमकिन हो सकता था। ये मौजूदाती बीज सबसे पहले में मेक्सिको में इस्तेमाल हुए थे और इन्हें जो है ना मैक्सिकन बीज के नाम से जाना जाता है। इन जो बीजों के इस्तेमाल से जो है ना ज़राअत में इजाफा हुआ है। पैदावार रवायती अक़साम से बहुत ज़्यादा हुई है। जो पहले वाली रवायती ओल्ड मेथड यूज़ होता था उससे जो है ना जो न्यू टेक्नोलॉजी या उसके बीज जो थे मैक्सिकन जो बीज थे उसके नाम जो था ना उनसे अच्छी पैदावार आई थी पहले की निस्बत। तो थर्ड है डबल एंड मल्टीपल क्रॉपिंग। जो दोहरी और एक से ज़्यादा फसलें उगाते थे। पुराने वक्तों में जो लोग थे ना उस साल में एक आध जो है ना फसल जो है ना वो उगाते थे। इतनी टेक्नोलॉजी नहीं थी ओल्ड मेथड था सोर्सेज वगैरह नहीं थे क्रॉपिंग करने के लिए। तो अब जो है ना नई ग्रीन रेवोल्यूशन जो अब आई तो इन्होंने इम्प्रूवमेंट किया। नए बीजों की ईजाद ने फसल की शिद्दत में इजाफा किया। इससे पहले बहुत से लोअर डेवलपिंग कंट्रीज जो है ना उसमें दोहरी फसल का निज़ाम गैर मामूली था मतलब ना होने के बराबर था। बीजों की नई बोनी जो अक़साम की आमद से जो है ना बड़े पैमाने पर जो है ना डबल और मुतअद्दिद फसलों के इम्कानात खोल लिया गया। फसल की जो शिद्दत है उसमें इजाफा फ़ी एकड़ पैदावार में खातिर खा जो है ना इजाफा करेगा। इस तरह से जो है ना HYE जो है वी जो है ना इसमें हायर यील्डिंग वैराइटीज़ वगैरह जो है ना बीजों की आई थी। मंसूबों के तहत आने वाले इलाकों में फार्म की आमदनी बढ़ाना जो है ना शुरू हो जाएगी। ख़तरे के बारे में जो है किसानों का रवैया तब बदलेगा जब इनकी पैदावार जो है ना उससे जो है ना पहले वाले से ऊपर चली जाएगी। फोर्थ पॉइंट जो है ना इंक्रीज़ इन यूज़ ऑफ फर्टिलाइज़र। खादों के इस्तेमाल में जो है ना इजाफा हुआ है। दूसरा इसका ये फैक्टर है जिसने ना खुराक की पैदावार में और फ़ी एकड़ पैदावार में जो है ना बहुत ज़्यादा इजाफा किया है। वो है कि खादों के यूज़ जो है ना फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा हो गया। खादों के इस्तेमाल और फसल के रद्द-ए-अमल के दरमियान एक पॉजिटिव रिलेशन मौजूद है पड़ा। यह देखा गया है कि गंदम और चावल की जो नई वैराइटीज़ आई हैं हाई यील्ड वैराइटीज़ के साथ नाइट्रोजन खादों ने रवायती अक़साम के मुकाबले में बहुत पैदावार में जो है ना 3 गुना जो है ना इजाफा कर दिया। पहले की निस्बत जो है ना इसमें बहुत ज़्यादा जो है ना इम्प्रूवमेंट आई है। तो इस तरह से जो है ना पैदावार पर खाद के असर और मुतअद्दिद फसलों को बढ़ाने के लिए जो है ना खाद्य वगैरह जो है ना लोअर डेवलपिंग कंट्रीज़ में जो GR जो है ग्रीन रेवोल्यूशन को फ़रोग़ देने में अहम किरदार अदा करती है। ये फर्टिलाइज़र हैं उसके यूज़ को जो है ना बढ़ाने के लिए बहुत सारे अंडर डेवलपिंग कंट्रीज़ जो हैं उसमें किसानों को सब्सिडी दी गई थी। लेकिन ये भी देखा गया कि खादों का इस्तेमाल जो है ना और इनकी कीमतें में उल्टा ताल्लुक़ है। इसमें बरक्स है रिलेशन जो है ना उल्टा है।
جو جی آر ہے نا گرین ریولوشن ہے اپنے، اس کے ساتھ اس مسئلے کے باوجود کھاد جو ہے نا فرٹیلائزر جو نے ایک اہم کردار ادا کیا، خاص طور پر زراعت کو بڑھانے میں یہ فائدہ مند ثابت ہوئی ہے۔ ففتھ جو ہے نا نیکسٹ پوائنٹ وہ ہے دا انکریز ان اریگیشنل فیسلٹیز، آبپاشی کی سہولیات میں اضافہ ہوا، اس میں فیسلٹی ملی ہے۔ اس میں اہم فیکٹر جو ہے جی آر کا اس کو پھیلاتا ہے کہ وہ اپنے آبپاشی کی سہولتیں جو ہے نا اس کی دستیابی کو مزید بڑھا دیں، کھادیں وغیرہ اور دیگر تکمیلی جو اعدادے ہوتے ہیں اس کو استعمال جو ہے مطلوبہ نتیجہ نہیں کر دے گا۔ اگر باقاعدہ اور بر وقت پانی فراہم نہ کیا جائے، پاکستان میں پنجاب کا معاملہ ہے، یہاں آبپاشی کی اچھی سہولیات کی وجہ سے گندم کی پیداوار میں ڈرامائی طور پر جو ہے نا اضافہ ہوا ہے۔ جو آبپاشی میں وغیرہ پاش ہیں پڑے، اس میں اب پانی اتنا نہیں ہے، زمینوں کی اوسط پیداوار جو ہے نا 30 سے 100% زیادہ ہے پڑے ان سے، اس لیے جو ہے نا بہتری جو ہے جو آبپاشی کی سہولیات کی موجودگی میں جی آر ای جو ہے نا گرین ریولوشن ایک اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ 6 پوائنٹ ہے انکریز ان ایگریکلچرل کریڈٹ، اس میں جو ہے نا جی آر جو ہے اس کی وجہ سے کسانوں کو قرضوں کی دستیابی ممکن ہو جاتی ہے۔ مزید یہ کہ کسانوں مشاورتی خدمات حاصل کرنے کی پوزیشن میں ہیں پڑے، وہ ذخیرہ کرنے کی سہولیات جو ہے نا وہ حاصل کرتے ہیں۔ مزید یہ کہ گورنمنٹس جو ہے زرعی کے لیے جو ہے نا واضح قیمت کی حمایت کی پالیسی کا بھی اعلان کریں۔ سامان وغیرہ گڈز وغیرہ یہ جو پروڈکشن ہوتی ہے، اس طرح زراعت مصنوعات کی جو قیمتوں میں جو ہے نا غیر یقینی کی کیفیت میں جو ہے نا کمی آئے گی، اور یکساں کی کسانوں کی آمدنی میں جو ہے نا استحکام آ جائے گا۔ 7 پوائنٹ انکریز ان یوز آف مشینری، جو مشینری ہے نا اس میں استعمال میں جو ہے نا اضافہ ہوا، زراعت میں مشینوں کا استعمال بڑھایا گیا ہے، جیسے محنت اور زمین کی فیکس یونٹ جو ہے نا فی یونٹ پیداوار جو ہے نا اس میں انکریزمنٹ آیا ہے۔ اس سے جو ہے نا ویجز اور ادائیگیوں میں بھی اضافہ ہوا ہے۔ میکنائزیشن کے ذریعے ملک کی پیداوار میں جو بھی اضافہ ہو گیا ہے، لیکن ٹریکٹر کا جو استعمال مزدوروں کے جو ہے نا بے گھر کرنے والا ہے پڑا، اس طرح سے حقیقی اجرت جو ہے نا ریئل ویجز میں کمی آئے گی، اور آمدنی کی تقسیم جو ہے نا وہ انیکویلٹی اس میں آ جائے گی، غیر مساوی ہو جائے گی۔ اس طرح سے جی آر جو ہے نا بالآخر سرخ انقلاب کا نتیجہ بن جائے گی۔ اس لیے جو جی آر اور فارم کی آمدنی کی تقسیم کے درمیان میں تعلق کا تجزیہ کرنا ضروری ہے پڑا۔ اب اس سے اگر پہلے کی بات کرتے ہیں تو اس میں مطلب مشینری کا یوز نہیں کیا جاتا تھا، لوگ جو ہے نا اس میں 1 ایکڑ کی پیداوار اگانے کے لیے کافی دن لگا دیتے تھے، جس سے جو ہے نا اتنی پیداوار نہیں آتی، ٹائم بھی اس میں بہت زیادہ لگ جاتا تھا۔ 8 پوائنٹ ہے ان ایکول انکم ڈسٹریبیوشن، آمدنی کی غیر مساوی جو تقسیم ہے پڑے، یہ عوامی پالیسی ہوتی ہے جس نے زراعت میں جدید ٹیکنالوجی کے استعمال کے حوالے سے اہم کردار ادا کیا ہے، جس میں جو ہے نا کسانوں کو کھادوں کے استعمال پر سبسڈی دی گئی ہے، ٹریکٹر اور ایگری کے جو ہے درآمد پر ڈیوٹی کم کر دی گئی ہے، کسان جو ہے نا اس کو رعایتی نرخوں میں پر مشینری اور قرض کی فراہمی کے لیے کیے گئے ہیں۔ اس طرح سے ان کے اقدامات نے جو ہے کم قیمتوں پر تکمیلی معلومات فراہم کرنے میں جو ہے نا مدد کی ہے، لیکن بہت سارے غریب کنٹریز ہیں جس میں کسان کم قیمت پر بھی انہیں خریدنے سے قاصر ہیں پڑے، اس لیے یہ بڑے زمینداروں اور جگیرداروں کا طبقہ ہے جو ایسے عوامی کے اقدامات کا فائدہ اٹھاتا ہے۔ زمیندار جو ہے سیاسی روابط کے ذریعے جو ہے نا بجلی قرضے، اعلیٰ بیج اور آبپاشی کی سہولتیں وغیرہ حاصل کرنے کی پوزیشن میں ہیں پڑے۔ اس میں جو ہے نا مزید اگر دیکھتے ہیں تو جو اس طرح سے ان کی پیداوار اور آمدنی بڑھ جاتی ہے، جبکہ کسانوں کی آمدنی کم ہو جاتی ہے۔ اس طرح سے جی آر جو ہے نا گرین ریولوشن آمدنی کی غیر مساوی تقسیم کا ذمہ دار بن جاتا ہے۔ اور لاسٹ پہ آتا ہے سوشل ریولوشن، سماجی انقلاب جو ہے۔ جی آر جو گرین ریولوشن ہے، اس کی وجہ سے جو ہے نا دیہات کی سماجی اور اقتصادی زندگی بدل جائے گی، تعلیم پھیلے گی اور لوگوں کا طرز زندگی بدل جائے گا، شرح پیدائش اور اموات میں جو ہے نا کمی آئے گی، دیہی اور شہری مراکز کے درمیان فاصلے کم ہوں گے، دیہات کی جو ہے نا خود کفیل زندگی ختم ہو جائے گی، زراعت پر مبنی صنعتیں وغیرہ لگائی جائیں گی۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا لیسن، جس میں ہم نے اس کی امپورٹنس وغیرہ گرین ریولوشن کی تھی ڈیولپنگ کنٹریز میں، لائک جیسا کہ پاکستان ہے پڑا۔ تھینک یو۔